बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, तहरीक इंसाफ की हुकूमत का शुक्रिया अदा कर रही है अब अपोजिशन, क्योंकि पीडीएम का जो मुल्तान का जो जलसा है उसकी कामयाबी का सारा क्रेडिट जाता है तहरीक इंसाफ की हुकूमत को। जिस तरह मीडिया पर हाइप बनाई गई तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जानिब से, पंजाब हुकूमत की जानिब से पकड़ दकड़ की गई, यूसुफ रजा गिलानी के साहबजादे को पकड़ा गया, जेल में डाला गया, कारकुनों को पकड़ा गया, नून लीग के कारकुनों को पकड़ा गया, रुकावटें खड़ी की गई, लेकिन उसके बावजूद भी पीडीएम ने मुल्तान में कामयाब शो किया, कामयाब जलसा किया। और अहम बात यह है कि यह जलसा मुनक्किद किया गया था पीपल्स पार्टी की जानिब से, लेकिन इसमें जो गर्जी हैं, जो बरसी हैं, वो मरियम नवाज हैं। पूरा पीपल्स पार्टी की यौम तासीस का ये जलसा, ये शो पीडीएम का मरियम नवाज ने अपने नाम किया है। मरियम नवाज ने दो सिलेक्टर्स का जिक्र किया है। नवाज शरीफ साहब तो उनके नाम लेते रहे थे, आज मरियम नवाज ने भी उनके हवाले से कुछ कहा है। उसकी पूरी तफसील आपके सामने रखेंगे। अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन है उसको क्लिक कर लीजिए, ताकि जो भी अपडेट हो, जो भी लेटेस्ट अपडेट हो, बहुत तेजी से मामला जो है वो तब्दील हो रहे हैं, सिचुएशन तब्दील हो रही है, वो सारी इंफॉर्मेशन आपके पास पहुंच जाए। दोस्तों, तहरीक इंसाफ की हुकूमत जिससे जो एक हाइप क्रिएट कर रही थी, एक वावेला कर रही थी कि कोरोना है, कोरोना है, कोरोना है, और इसमें कोई शक नहीं कि कोरोना है भी, लेकिन तहरीक इंसाफ की हुकूमत कोशिश कर रही थी इसको सियासी तौर पे इस्तेमाल किया जाए। असद उमर साहब लाड़काना में, सखर में जाके जलसे कर रहे थे। फिरदौस आशिक अवान साहिबा लाहौर में मुलाकातें कर रही थी बड़ी गैदरिंग के साथ, बड़े जलसों के साथ, लेकिन अपोजिशन जमातों को कहा जा रहा था कि वो जलसे ना करें। इस हवाले से मरियम नवाज ने अपनी तकरीर में जिक्र किया, वो मैं आगे जाकर आपको बताऊंगा, लेकिन पहले मैं आपको बताता हूं मरियम नवाज ने दो सिलेक्टर्स का जिक्र किया। मरियम नवाज साहिबा जब पेशावर बीआरटी का जिक्र कर रही थी और कह रही थी कि पेशावर की बीआरटी चल नहीं रही, जल रही है, और लोगों को वहां पर धक्का लगाकर उस बीआरटी को चलाना पड़ता है, ये नौबत आ गई है। तो इसी दौरान मरियम नवाज ने यह भी कहा कि दो सिलेक्टर्स हैं जो इस हुकूमत को धक्का लगाकर चलाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन यह हुकूमत चल नहीं रही। अब तक नवाज शरीफ साहब फौज की आला क़यादत का नाम लेते रहे थे, आज मरियम नवाज ने मुल्तान जलसे में उन दोनों का जिक्र किया। उनकी मुराद आर्मी चीफ और डीजीआईएसआई से थी। मरियम नवाज ने अपनी जो तकरीर थी, तकरीबन 40 मिनट की मरियम नवाज ने यह तकरीर की अपनी। हालांकि ये जलसा जो था वो मुनक्किद किया था पीपल्स पार्टी ने। आसफा भुट्टो जरदारी इस जलसे में खुसूसी तौर पे शरीक हुई, और आसफा की जो तकरीर थी वो सिर्फ 5 मिनट की थी। जो जलसा लूट लिया, जो जलसा अपने नाम किया, वो मरियम नवाज ने किया। और मरियम नवाज ने अपनी तकरीर में इमरान खान के जाने का फार्मूला भी दे दिया। मरियम नवाज ने अपनी तकरीर में कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अब नोटिस लें उस फॉरेन फंडिंग केस का जो पीटीआई का बहुत अरसे से चल रहा है इलेक्शन कमीशन में, लेकिन उसका फैसला नहीं हो पा रहा। तो मरियम नवाज ने कहा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसका नोटिस ले और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इसका नोटिस ले। साथ साथ मरियम नवाज ने अपनी तकरीर में यह भी इशारा किया कि जब फॉरेन फंडिंग केस खुलेगा तो इसराइल के हवाले से जो पाकिस्तान में चहमगोइयां हो रही हैं, एक पूरी मुहिम चलाई जा रही है कि इसराइल को तस्लीम कर लिया जाए, तो वो मामलात भी सामने आ जाएंगे कि इसराइल से किसने फंडिंग ली है। मरियम नवाज की मुराद थी कि तहरीक इंसाफ की इसराइल से भी फंडिंग हुई है, इसीलिए इमरान खान साहब चाहते हैं कि फॉरेन फंडिंग केस ना खुले और वो जो पैसे उन्होंने वसूल किए हैं गैर मुल्कियों से, वो मामला सामने ना आए। आगे जाके मरियम नवाज ने कोरोना के हवाले से भी बात की कि हमें कहा जाता है, पीडीएम को कहा जाता है, अपोजिशन जमातों को कहा जाता है कि कोरोना है, लेकिन जमात इस्लामी केपीके में जलसा करती है, असद उमर साहब जाके सिंध में जलसा करते हैं, फिरदौस आशिक अवान साहिबा जलसे करती हैं, तकरीर करती हैं, फैसलाबाद में इमरान खान साहब जाते हैं, वहां पर वो एक जलसे से खिताब करते हैं, तकरीर करते हैं, लेकिन जब अपोजिशन के जलसों की बात आती है तो कहा जाता है कि कोरोना फैल रहा है। मरियम नवाज साहिबा का ये कहना था। यहां पर एक और अहम बात यह है कि इस जलसे से बिलावल भुट्टो जरदारी को खिताब करना था, लेकिन जो अपोजिशन की जमातें थी उन्हें पता लग गया था कि यह मुमकिन नहीं हो पाएगा, इसलिए नवाज शरीफ साहब भी
پہلے سے ہی یہ طے کر چکے تھے کہ وہ ملتان جلسے سے خطاب نہیں کریں گے. لیکن اب معاملہ یہ ہے کہ جو اعلیٰ قیادت ہے, اسٹیبلشمنٹ ہے, حکومت ہے, ان کو معلوم ہو چکا ہے کہ پی ڈی ایم کی پوری یہ تحریک اب اسلام آباد کا رخ کر رہی ہے. مولانا فضل الرحمان نے اپنے خطاب میں کہا کہ لانگ مارچ کیا جائے گا اسلام آباد کی جانب, اور ڈی چوک میں جس طرح 2014 میں آپ نے دیکھا تھا عمران خان صاحب ڈی چوک پہنچے تھے اور پوری ریاست کو ہلا کر رکھ دیا تھا, یہاں تک ہوا تھا کہ فوج اس میں ملوث ہوئی تھی اور مذاکرات کی بات ہوئی تھی. لیکن اب اس حکومت کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت جو ہے, اسٹیبلشمنٹ کی پشت پناہی اس حکومت کو حاصل ہے. پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہی ہیں کہ اس حکومت کی پشت پناہی سے پیچھے ہٹا جائے تاکہ وہ اپنی سیاسی بصیرت سے, سیاسی قوت سے اس حکومت کو گھر بھیج سکیں. مولانا فضل الرحمان نے اس حوالے سے اپنی تقریر میں یہ بھی کہا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ عوامی قوت سے مقابلہ کرے گی تو عوام بھی اور یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ بھی ان کا مقابلہ کر سکتی ہیں اور طاقت سے مقابلہ کر سکتی ہیں. اسٹیبلشمنٹ کی اعلیٰ جو قوتیں ہیں, اعلیٰ افسران ہیں, ان کو رپورٹس موصول ہو گئی ہیں کہ انٹیلیجنس رپورٹس موصول ہوئی ہیں کہ اپوزیشن یہ ارادہ رکھتی ہے کہ جنوری میں وہ ڈی چوک اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گی. اب ملتان جلسے کے بعد اب سب کی نظریں جو ہیں وہ لاہور جلسے پہ ہیں. 13 دسمبر کو لاہور جلسے میں نواز شریف صاحب بہت اہم تقریر کرنے والے ہیں. اس تقریر میں میری پہلے کی آپ ویڈیوز دیکھیں گے, میں بار بار آپ کو بتا چکا تھا کہ جنوری میں پی ڈی ایم اسلام آباد جائے گی اور 13 دسمبر کو جو نواز شریف صاحب کا خطاب ہوگا وہ اب تک کا سب سے کہہ لیجئے ہلا دینے والا خطاب ہوگا, اور اس میں نواز شریف صاحب گرجیں گے, برسیں گے اور کئی ایسی باتیں بھی وہ سامنے لائیں گے جو اب تک سامنے نہیں آئی ہیں. پردے کے پیچھے بہت کوشش کی گئی کہ نواز شریف صاحب کو منایا جائے, ان سے مذاکرات کیے جائیں, لیکن معاملات طے نہیں ہو سکے کیونکہ نواز شریف صاحب اور مسلم لیگ نون کی یہ ڈیمانڈ ہے کہ تازہ الیکشن کروائے جائیں اور عمران خان کو گھر بھیجا جائے. لیکن جو خطے کے حالات ہیں اس میں اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے کہ ابھی اس حکومت کو گھر بھیجنا بہت جلد بازی میں فیصلہ کرنے کے مترادف ہوگا. یہ جلدی میں فیصلہ کیا جانا ہوگا کہ اس حکومت کو ان حالات میں گھر بھیج دیا جائے. تو درمیانی راستہ ہے جو نکالا جا رہا ہے, لیکن تحریک انصاف کی جانب سے, عمران خان کی جانب سے بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ این آر او نہیں دیں گے. یہ بار بار کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ان پر یہ دباؤ آئے کہ وہ استعفیٰ دیں یا وہ گھر جائیں تو وہ پبلک کو, عوام کو یہ بتا سکیں کہ انہوں نے اپوزیشن کو این آر او نہیں دیا یا اپوزیشن کے ساتھ کمپرومائز نہیں کیا, اس لیے انہیں گھر بھیج دیا گیا, اور وہ جو ایک سمپتھی, ہمدردی کا ووٹ ہوگا وہ عمران خان حاصل کر سکے. حالانکہ یہ جو این آر او نہ دینے والی بات ہے وہ ایک سیاسی نعرے سے زیادہ کچھ نہیں ہے, کیونکہ پچھلے 2.5 سال میں بھی جو لوٹی ہوئی دولت جو کہا جاتا ہے کہ وہ اپوزیشن نے لوٹی ہے, اگر لوٹی ہے تو وہ واپس اب تک نہیں آئی ہے. اپوزیشن جماعتوں کی کوشش ہے کہ عوام کو متحرک کیا جائے, عوام کے جو مالی مشکلات ہیں, جو حالات ہیں, بے روزگاری ہے, مہنگائی ہے اور دوسرے جو عوامی مسائل ہیں ان پر عوام کو متحرک کیا جائے اور ایک بڑی تعداد میں عوام کو جنوری میں اسلام آباد لے کر جایا جائے اور حکومت کے لیے مشکلات پیدا کی جائیں. تو مارچ 2021 سے پہلے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان بڑا ٹاکرا ہوگا, اور اب بلاول بھٹو کی بہن آصفہ بھٹو زرداری اور مریم نواز میدان میں آ گئی ہیں, اور یہ دونوں عمران خان کے لیے بہت خطرہ ثابت ہو سکتی ہیں. اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنا اوپینین دیجئے, اپنا کامنٹ کیجئے, ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو کلک کیجئے. اگر فیس بک پہ اگر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو لائک اور فالو کر دیجئے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, مجھے اجازت دیجئے, اللہ حافظ.